तकसीब तक महसूस करने का मुतालबा। अमेरिका ने ईरान के मुंजमद असासों में सिर्फ 25% तक नरमी पर आमादगी जाहिर कर दी और लेबनान समेत तमाम महाजों पर कशीदगी के खात्मे के लिए मुज़ाकरात पर जोर दिया है। अमरीकी इंतजामिया ने वाज़ेह किया कि शराइत को पूरा किए बगैर दोनों ममालिक के दरमियान अमल को आगे नहीं बढ़ाया जा सकता। अमेरिका ने ईरान के इस मुतालबे को मुस्तरद कर दिया जिसमें ईरानी सरजमीन पर बमबारी से होने वाले नुकसानात के अजाले के लिए मुआवजा तलब किया गया था। वाशिंगटन ने दो टोक मौक़िफ़ इख्तियार करते हुए कहा कि वो किसी भी किस्म की माली अदायगी के लिए तैयार नहीं। अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप की ईरान को एक बार फिर सख्त नताइज की धमकी। कहा तेहरान के पास फैसला करने के लिए वक्त बहुत कम रह गया है। डोनाल्ड ट्रंप ने अपने सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म ट्रुथ सोशल पर जारी बयान में कहा कि ईरान के लिए वक्त तेजी से खत्म हो रहा है। ईरान को जल्द फैसला करना होगा वरना इसके लिए बहुत कुछ बाकी नहीं रहेगा। वक्त इंतहाई अहम है। अमेरिकी सदर ने मजीद कहा कि ईरान ने जल्द मुआहिदा न किया तो इसे बहुत बुरे हालात का सामना करना पड़ेगा। ईरान के हक में यही बेहतर है कि वो हमसे मुआहिदा कर ले। मुआहिदे में ही इसका फायदा है। बसूरत दीगर ईरान बहुत बुरे वक्त से गुजरेगा। अमेरिकी सदर ने ईरान के खिलाफ जंग से मुतालिक मशावरत तेज कर दी। डोनाल्ड ट्रंप की इसराइली वज़ीर-ए-आज़म नेतन्याहू से टेलीफोन पर गुफ्तगू। एक रोज पहले उन्होंने अपनी कौमी सलामती टीम के अहम अरकान से तबादले ख्याल किया था। सदर डोनाल्ड ट्रंप इस हफ्ते जल्द कौमी सलामती टीम से मुलाकात भी करेंगे। CNN के मुताबिक दोबारा जंग के मुमकिना आगाज की सूरत में पेंटागन ने ईरान में तवानाई और इंफ्रास्ट्रक्चर समेत मजीद अहदाफ को निशाना बनाने की मंसूबा बंदी कर ली है। अमेरिका की किसी भी हमाकत का सख्त जवाब दिया जाएगा। ईरानी मुसल्लह अफवाज के तर्जुमान ने कहा कि ईरान के खिलाफ जंग में अमेरिका की नाकामी के बाद अगर वो अपनी सबकी मिटाने के लिए कोई नया इक़दाम उठाते हैं तो इसका नतीजा ईरान की जानिब से मजीद सख्त और तबाहकुन हमलों की सूरत में निकलेगा। ब्रिगेडियर जनरल अब्दुल फजल शकारची ने मजीद कहा कि अगर अमेरिकी सदर की धमकियां अमली शक्ल इख्तियार करती हैं और ईरान के खिलाफ कोई नई जारियत की जाती है तो अमेरिका के मफादात और इसकी फौज को गैर मुतवक्के और शदीद रद्द-ए-अमल का सामना करना पड़ेगा। ईरान के रद्द-ए-अमल के बाद अमेरिका अपनी ही पॉलिसियों के नतीजे में पैदा होने वाले दलदल में मजीद फंसता चला जाएगा। प्रोजेक्ट फ्रीडम पाकिस्तान की दरख्वास्त पर रोका गया। अमेरिकी वज़ीर ख़ारजा मार्को रूबियो का कहना है कि पाकिस्तान ने कहा था कि प्रोजेक्ट फ्रीडम रोकने से ईरान के साथ मुआहिदा मुमकिन है। इससे सफारतकारी को मौके देने के लिए अमेरिका ने प्रोजेक्ट फ्रीडम बंद कर दिया। सर डोनाल्ड ट्रंप सफारतकारी को तरजीह देते हैं। NBC न्यूज को इंटरव्यू देते हुए मार्को रूबियो ने कहा कि कशीदगी को कम करने के लिए अमेरिकी कोशिशों के बावजूद ईरानी फोर्सेज ने गुज़िश्ता हफ्ते अमेरिकी तबाहकुन जहाजों पर फायरिंग की। वाशिंगटन अब भी सफारती हल को तरजीह देता है लेकिन ईरान के अंदर तकसीम तरक्की को सुस्त कर रही है। और इलाका पर तबाह। ईरानी सदर ने अपनी सरजमीन से ईरान के खिलाफ कार्रवाई की इजाजत न देने पर पाकिस्तान, इराक और अफगानिस्तान की हुकूमतों का शुक्रिया अदा किया। कहा हमसाया ममालिक ने अपनी सरजमीन के गलत इस्तेमाल की इजाजत नहीं दी जिससे अमेरिका और इसराइल के ईरान में अदम तहफ़्फ़ुज़ फैलाने के मंसूबे बेनकाब हुए। पड़ोसी ममालिक का ये अमल काबिल कदर और काबिल सताइश था। मुलाकात में ईरानी वज़ीर ख़ारजा और दाखिला भी मौजूद थे। ईरान ने मुत्तहिदा अरब अमारात को इसराइल के साथ गहरे ताल्लुकात से खबरदार कर दिया। ईरानी सुप्रीम लीडर के मिलिट्री सेक्रेटरी मोहसिन रज़ाई ने यूएई को इसराइल के साथ ताल्लुकात मजीद गहरे करने के हवाले से खबरदार करते हुए कहा कि तेहरान ने अबू धाबी के साथ दोस्ती के दरवाजे बंद नहीं किए लेकिन इन्हें मालूम होना चाहिए कि ईरान सब्र की हद खत्म हो चुकी। मोहसिन रज़ाई ने कहा कि ईरान मुत्तहिदा अरब अमारात और इसराइल के दरमियान ताल्लुकात से आगाह है। इसे इसराइल की साजिशों में नहीं उलझना चाहिए।
ایرانی اسپیکر محمد باقر کالباف چین سے متعلقہ امور کے لیے نمائندہ خصوصی مقرر۔ ایرانی نیوز ایجنسی کے مطابق باقر کالباف امریکہ سے ہونے والے مذاکرات میں ایران کے چیف مذاکرات کار بھی ہیں۔ مبصرین کا کہنا ہے کہ یہ اقدام مشرق وسطیٰ کے تنازع میں چین کے کردار کی اہمیت اور بیجنگ کے ساتھ تعلقات مضبوط بنانے پر تہران کی بڑھتی ہوئی اسٹریٹجک توجہ کی عکاسی کرتا ہے۔ وزیراعظم شہباز شریف سے قصری ہم منصب کا ٹیلی فونک رابطہ، علاقائی اور بین الاقوامی صورتحال پر تبادلہ خیال۔ دونوں رہنماؤں نے مشترکہ چیلنجز سے نمٹنے کے لیے مسلسل رابطوں اور قریبی مشاورت جاری رکھنے پر اتفاق کیا۔ وزیراعظم شہباز شریف اور قصری ہم منصب محمد بن عبد الرحمان کے درمیان نہایت خوشگوار اور دوستانہ ماحول میں گفتگو ہوئی۔ وزیراعظم نے خطے میں کشیدگی کے خاتمے کے لیے بھرپور حمایت پر قطری قیادت کا شکریہ ادا کیا۔ علاقائی سفارتکاری میں قطر کے تعمیری کردار کو بھی سراہا۔ وزیراعظم نے امیر قطر تمیم بن حمد ال ثانی کے لیے نیک تمناؤں کا اظہار کیا۔ کہا امیر قطر کے سرکاری دورے پاکستان کے منتظر ہیں۔ نائب وزیراعظم اسحاق ڈار اور مصر کے وزیر خارجہ کے درمیان ٹیلی فونک رابطہ، دونوں رہنماؤں کا خطے کی بدلتی ہوئی صورتحال پر تبادلہ خیال۔ مصری وزیر خارجہ بدر عبدالعاطی نے خطے میں امن اور استحکام کے فروغ کے لیے پاکستان کی مخلصانہ کوششوں کو سراہا۔ دونوں رہنماؤں نے پاکستان، سعودی عرب، ترکیہ اور مصر کے وزیر خارجہ کے علاقائی مشاورتی فورم سے متعلق امور پر بھی گفتگو کی۔ بات چیت میں اقوام متحدہ کی سلامتی کونسل سے متعلق جاری سرگرمیوں اور کثیر الجہتی سفارتی پیش رفت کا بھی جائزہ لیا گیا۔ پاکستان اسٹاک ایکسچینج میں ہفتے کے پہلے روز مندی، 100 انڈیکس میں 700 سے زائد پوائنٹس کی کمی۔ عالمی منڈی میں خام تیل کی قیمتوں میں اضافہ، امریکی خام تیل $160 فی بیرل میں فروخت، برطانوی خام تیل کی قیمت $111 فی بیرل ہو گئی۔ سندھ طاس معاہدہ، سالسی عدالت نے پاکستان کے حق میں فیصلہ سنا دیا۔ عدالت نے سندھ طاس معاہدے کے تحت آنے والے دریاؤں پر بھارت کی طرف سے تعمیر کیے جانے والے پن بجلی منصوبے کے لیے پانی ذخیرہ کرنے کی زیادہ سے زیادہ گنجائش کے طریقہ کار پر پاکستان کے حق میں فیصلہ سنا دیا۔ پاکستان نے سالسی عدالت کے سامنے بھارت کے اس طریقہ کار کو چیلنج کیا تھا اور موقف اختیار کیا تھا کہ یہ انداز فکر بھارت کو 1960 کے سندھ طاس معاہدے کے تحت طے شدہ اجازت سے کہیں زیادہ پانی ذخیرہ کرنے کی گنجائش بنانے کی سہولت دیتا ہے۔ ذی الحج کا چاند نظر آ گیا، پاکستان میں عید الاضحیٰ 27 مئی کو ہوگی۔ ذی الحج کا چاند دیکھنے کے لیے مرکزی رویت ہلال کمیٹی کا اجلاس کراچی میں ہوا۔ اجلاس کی صدارت چیئرمین مولانا عبدالقدیر آزاد نے کی۔ مرکزی رویت ہلال کمیٹی کے اجلاس میں کمیٹی کے 2 ارکان کی جانب سے چاند دیکھنے کی شہادت ملی۔ سعودی عرب، انڈونیشیا، ملیشیا، عمان اور ترکیہ سمیت خلیجی ممالک میں بھی چاند نظر آ گیا۔ پاکستان اور سعودی عرب میں ایک ہی دن عید ہوگی۔ حج کا رکن اعظم وقوف عرفہ 26 مئی منگل کو ادا کیا جائے گا۔ بڑی عید کی بڑی تیاریاں زور پکڑنے لگی، قربانی کے جانوروں کی خریداری۔ لاہور، کراچی، پشاور اور ملتان سمیت کئی شہروں میں مویشی منڈیاں سج گئی۔ سنت ابراہیمی کی ادائیگی کے لیے شہریوں کی کوششیں جاری، خریداروں کو کم ریٹ پر اچھے جانور کی تلاش۔ ملک کے بیشتر علاقوں میں گرمی کی لہر، لاہور میں درجہ حرارت 45 ڈگری سینٹی گریڈ تک پہنچ گیا۔ سندھ میں بھی پارہ ہائی، دادو میں 45 اور حیدرآباد میں درجہ حرارت 43 ڈگری کو چھو گیا۔ سبی، نوکندی اور تربت میں سمیت بلوچستان میں بھی گرمی کی لہر، شہریوں کو گرمی سے بچنے کے لیے احتیاطی تدابیر اختیار کرنے کی ہدایت۔ اور سرحد ٹیسٹ کا تیسرا روز، بنگلہ دیش کی پوزیشن مستحکم، قومی ٹیم مشکلات کا شکار، بنگلہ دیش نے پاکستان کے خلاف بڑی برتری حاصل کر لی۔ مشفق الرحیم کے شاندار سینچری، انداز 69، محمود الحسن 52 رنز بنا کر آؤٹ ہوئے، مومن الحق 30 اور مہدی حسن 19 رنز بنا سکے۔ پاکستان کی جانب سے خرم شہزاد 4، جبکہ محمد عباس اور حسن علی ایک وکٹ حاصل کر چکے۔ گزشتہ روز پاکستان کی پوری ٹیم پہلی اننگز میں 232 رنز بنا کر آل آؤٹ ہو گئی تھی۔ 2 ٹیسٹ میچز کی سیریز میں بنگلہ دیش کو 1-0 کی برتری حاصل ہے۔